2023 में क्या होने जा रहा है पाकिस्तान के हवाले से आप बताएं। आपने अभी थोड़ी देर पहले एक और भी खतरे के बारे में बतलाया कि कुछ बड़ी हैपनिंग भी होने जा रही है। देखिए, बिल्कुल बड़ी हैपनिंग जो है ना, जैसे साल 2020 में हुई थी जिसका लकी नंबर 4 बन रहा था, साल 2023 का जो लकी नंबर है वो 7 बन रहा है। ये राहु का 2020 जो राहु का साल था, 2023 ये केतु का साल है। इस साल दोबारा से जो है पूरी दुनिया में लॉकडाउन लगने जा रहा है, यानी कि साल 2020 के शुरू से ही 20 जनवरी के बाद आप देखेंगे कि चाइना के बाद पूरी दुनिया जो है वो एक दफा दोबारा जो है लॉकडाउन की तरफ चली जाएगी। और इसमें अप्रैल के अराउंड जाके या मार्च के आखिरी हफ्ते में जाके पाकिस्तान में भी लॉकडाउन लगता नजर आ रहा है, या पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में लॉकडाउन जैसी सूरत हाल जो है वो नापस। मुझे नहीं लगता कि 2022 में इलेक्शन होते हुए नजर आए। हाँ, ये जरूर हो सकता है वसीम भाई कि इलेक्शन के लिए एक टाइम फ्रेम बन जाए। खान साहब के लिए ये साल इंतहाई मुश्किलात का साल होगा। अनफॉर्चुनेटली मुझे बहुत मुश्किल लगता है कि इमरान खान साहब इस साल सस्टेन कर पाएंगे। अगर इमरान खान साहब गए तो असम्बली ही से जाएंगे, यानी वोट ऑफ मुझे कुर्रा फाल नून लीग का खुलता हुआ नजर आता है। इस वक्त यानी 2022 में जो सिचुएशन होगी उस वक्त सबसे ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग प्लैनेट्स होंगे वो शहबाज शरीफ के होंगे। मुझे महंगाई का ग्राफ मजीद बढ़ता हुआ नजर आता है और ख़ास तौर पे मार्च और अप्रैल के बाद महंगाई की शिद्दत में इजाफा नजर आता है। इस साल मुझे लगता है कोई सियासी शख्सियत, बड़ी शख्सियत की ऑल ऑफ सडन डेथ का भी इम्कान बन सकता है पूरा ग्लोबली। नाज़रीन गिरामी, जैसे कि आपने ये नए साल के आगाज़ पर एक माहौल देखा है कि तकरीबन तमाम टीवी चैनल्स पर पाकिस्तान के बड़े बड़े नजूमी, पामिस और इस तरह के इस कबील से लोगों को बुलाया जाता है और वो प्रेडिक्शंस कर रहे हैं और उनसे एक सवाल किया जाता है और कंपेयर किया जाता है कि पिछले साल हमने इनसे पूछा कि फ़लाँ सियासतदान के बारे में बताइए, अदाकार के बारे में बताइए, पाकिस्तान की मईशत व सियासत के बारे में बताइए। इन लोगों ने जो जो कहा वो कैसे कैसे पूरा हुआ और वो लोग उस पर यानी अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे होते हैं, और जो चीज़ें उनकी पूरी नहीं हुई उन्हें अल्लाह ताला के सुपुर्द कर रहे होते हैं। और इसी तरह भी उनसे एक नया सवाल किया जाता है कि आप बताइए, इमरान खान के बारे में बताइए, शहबाज शरीफ के बारे में बताइए कि 2023 का साल कैसा होगा। तो वो फिर उस पर अपनी आरा दे रहे होते हैं। अब ये जो चैनल्स हैं, पाकिस्तान के जो हालात हैं, हर बंदा जो है वो मुस्तकबिल से पेवस्ता है और वो परेशान है कि आइंदा क्या होने वाला है। तो लिहाजा हमारे दोस्तों अहबाब में ये बात बड़ी क्लियर नज़र आई है कि वो ऐसे प्रोग्राम्स को देखते भी हैं और उन्हें सुनते भी हैं। जबकि ये जो प्रोग्राम हम देख रहे हैं और सुन रहे हैं, इनका हमारे ईमान और अकीदे के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। सुनन नबी दाऊद और दीगर कुतुब हदीस की ये रिवायात हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अता अर्राफन औ काहिनन, जो बंदा भी किसी नजूमी के पास, किसी कहानत करने वाले के पास ये जायचे बनाकर या आसमान के सितारे मिलाकर, ये हाथों की लाइनें और लकीरें देखकर और अपने इन उलूम से आइंदा के हालात बताने वालों के पास आया और आकर के उससे सवाल किया, फसद्दक़हु, और उसकी तस्दीक कर दी, फ़क़द कफ़रा बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उस बंदे ने उस चीज़ का इनकार कर दिया कि जो अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की। यानी ऐसे प्रोग्राम सुनना और सुनने के बाद इनकी तस्दीक करना, और अगर ज़र्रा भर भी दिल में ये बात आ गई कि इस बंदे ने जो प्रेडिक्शंस की हैं वो वाकई मिनोआन पूरी हो चुकी हैं, तो ये हमारे ईमान को तबाह करने के मुतरादिफ है और ये कुफ्र है। अब ये जो लोग हैं, इनके इन प्रोग्राम्स पर हमारा रद्द अमल क्या होना चाहिए, चूँकि ये हमारा अकीदे का मसला है। अल्लाह ताला एक मुसलमान को कुरान मजीद के अंदर अकीदा देता है, कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्ज़िल गैबा इल्लल्लाह आलिमुल गैबी वश्शहादा, अल्लाह ताला ही गैब और ज़ाहिर को जानने वाला है। कायनात में, ज़मीन व आसमान में जो भी गैब है हमें मालूम नहीं है, उसके बारे में क्या होगा अल्लाह ताला ही जानता है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि 5 चीज़ों का इल्म अल्लाह के पास है, उसमें क़यामत कब आएगी, माँ के पेट में क्या है, और उसमें फरमाया कि कोई जान नहीं जानती मादा तकसिबु गदा, कल उसके साथ क्या वो कमाएगा, क्या होगा, क्या हालात आएंगे। और ये यहाँ पर बैठकर पेशगोई कर रहे होते हैं कि फ़लाँ सियासतदान, फ़लाँ अदाकार, फ़लाँ मजहबी लीडर जो है वो कल इस मकाम पर पहुँचेगा। और जो बड़े अफसोस की बात है वो ये है कि बाकायदा ये कह रहे होते हैं कि जी हम जो जायचे बना रहे हैं
ہمیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے علم عطا کیا گیا ہے، تو اس طرح کے دعاوی کر کے وہ یہ بات قوم کے سامنے رکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ دوسرے نمبر پر جو لوگ کہانت کر کے نجومی یا اس طرح کے لوگ غیب کی باتیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں اور پیش گوئیاں دیتے ہیں، اور ان کا یہ عمل بھی غلط، اور ان کو سن کر دل میں اگر ذرہ برابر بھی ان کی تصدیق کا شائبہ پیدا ہو گیا تو ہمارا ایمان بھی ختم، اور ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی شریعت اور قرآن کا انکار کیا، اس سے کفر کیا۔ تیسری بات، اب یہ جو لوگ ہیں بتا رہے ہوتے ہیں جی ہم یہ جو عمل کر رہے ہیں یہ ذائچے بنا رہے ہیں، اس طرح کر رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے اس میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو فرشتوں کو آرڈر دیتا ہے، فرشتے آگے اس سے نیچے طبقے کے فرشتوں کو، پھر ان کو، تو یہ جو آسمان کی باتیں ہوتی ہیں یہ شیاطین رات کو وہاں سے سننے کے لیے جاتے ہیں۔ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ ثَاقِبٌ، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مار بھی پڑتی ہے، شعلے بھی پڑتے ہیں، تو یہ کچھ باتیں یہ سن لیتے ہیں، ان کے کان میں پڑ جاتی ہیں، شیاطین آ کر یہ اپنے ان لوگوں کو بتا دیتے ہیں، تو اس لیے ان کی کوئی نہ کوئی بات صحیح ہو جاتی ہے۔ اور اب جن لوگوں کا ایسے شیطانوں سے، جنات سے تعلق ہے، یہ تعلق کبھی بھی ایمان کی بنیاد پر نہیں ہو سکتا۔ جتنے بھی جادوگر اس قبیل کے لوگ ہیں وہ ایسا تعلق بنانے کے لیے پہلے اللہ کے ساتھ کفر کرتے ہیں، بعد میں ایسی جو چیزیں ہیں وہ ان کے تابع ہو جاتی ہیں۔ چوتھی بات وہ اس حوالے سے یہ ہے کہ یہ پاکستان کے بارے میں بڑی خوفناک پریڈکشنز کر رہے ہیں۔ مثلا ایک پروگرام میں ایک کلپ کسی ساتھی نے مجھے بھیجا سوال کے لیے، وہ کہہ رہے ہیں جی 2023 کا جو سال ہے یہ بہت ہی خوفناک ہے، معیشت ایسے ہو جائے گی ویسے ہو جائے گی۔ اللہ کے بندو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کی بری تعبیر کرنے سے منع کیا ہے۔ اب جیسے خواب کی ہم تعبیر کریں گے ویسے ہو جائے گا، تو ہمارے جو معبرین ہیں وہ تو ایسی بری تعبیریں نہیں کرتے، اور ہر کوئی منہ اٹھا کے تعبیر نہیں کرتا۔ تو جب خواب کے بارے میں اتنی سینسیٹیو ہدایات ہیں، انسٹرکشنز ہیں، تو ہم پھر یہ پریڈکشنز کے اندر آ کر پاکستان کے بارے میں ایسی خبریں کیوں پھیلا رہے ہیں اور سنسنی کیوں پھیلا رہے ہیں؟ ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے یہ پاکستان جو ہے یہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا ہے۔ جتنے بھی گمبھیر حالات ہو جائیں ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے۔ ہماری زندگی میں یہ مہنگائی کی کمر توڑ شدید لہر ہے، لیکن ہمارے رزق کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ تو جب ایمان اور توکل سے زندگی بسر کریں گے، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھ کے، تو امید پیدا ہوگی، اور جب ہم ایسے لوگوں کے پیچھے چلیں گے کفر بھی ہوگا اور مایوسی بھی آئے گی، اور جو اللہ تعالیٰ کی ذات پر امید ہے وہ بھی ٹوٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ تو یہاں پر ہم سب لوگوں کو ایک تلقین کرنا چاہتے ہیں، نصیحت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ ایسے پروگرامز کا بائیکاٹ کریں۔ یہ ہمارے عقیدے اور ایمان کا مسئلہ ہے۔ کسی کی ہاتھوں کی لکیروں سے اور ذائچے بنا کر اور ان چیزوں سے جو ہے وہ پریڈکشنز کر کے مستقبل کی خبریں معلوم نہیں ہو سکتی۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے استخارے کا عمل دیا ہے۔ کوئی کام کرنے سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے استخارہ ہر بندے کو کرنا سکھایا، قرآن کی طرح۔ ہاں، ہم اس کے مستقبل میں کیا ہوگا استخارہ کریں، جو اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی کرے، جو دل میں بات ڈالے، جو اطمینان دے، وہ کام ہم کر لیں۔ باقی اس طرح کے سارے کام کفریہ ہیں۔ حدیبیہ کے موقع پر صحابہ کرام ایک دن فجر کی نماز پڑھتے ہیں۔ صحیح بخاری کی یہ حدیث مبارکہ ہے۔ رات کو بارش ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کے بعد، فجر کی نماز کے بعد، کیا تمہیں معلوم ہے تمہارے رب نے کیا کہا؟ تمہارے رب نے کہا کچھ لوگوں نے کفر کیا اور کچھ لوگ مجھ پر ایمان لائے اور ایمان میں بڑھ گئے، زیادہ ہو گئے۔ تو صحابہ کرام نے فرمایا یہ کیسے ہیں؟ یعنی ہم میں سے کفر کرنے والے؟ کہا ہاں، یہ جو رات کو بارش ہوئی ہے نا، کچھ لوگوں نے کہا کہ مطرنا بنوء کذا و کذا، وہ جہالت کی بات جناب، جب یہ ستارہ چمکے، وہ ستارہ نکلے تو بارش ہوتی ہے۔ کہا تم میں سے جن لوگوں نے کہا اس ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی ہے، اس نے اللہ کے ساتھ کفر کیا، اور ایمان وہ لائے کہ جنہوں نے کہا مطرنا بفضل اللہ ورحمتہ، اور بھائی ستارہ نکلے یا نہ نکلے ہمارا ان چیزوں پر کوئی اعتقاد نہیں، ہمیں جو بارش دی گئی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی رحمت کے ساتھ۔ تو آئیے اپنے ایمان کو بچائیے ایسے پروگرامز کو سن کر، اور ان پر پھر تصدیق کر کے اپنا ایمان نہ گوائیے۔ توکل اللہ تعالیٰ کی ذات پہ رکھیں، صبر کریں اور اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہی حالات کو بدلنے والا اور ان معاملات کی تدبیر کرنے والا ہے۔